अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ आवर सीरा सीरीज़। पिछली एपिसोड में हमने नबी करीम अलैहिस्सलाम के जो अल इसरा वल मिराज वाक़या मिराज जो था उसके कॉन्टेक्स्ट को थोड़ा सा एक्सप्लोर हमने किया था। इसके साथ साथ जो बैतुल अव्वल थी, जो पहली बैत थी मदीना के लोगों की नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ, उसको भी थोड़ा सा डिस्कस किया था। इन दिस एपिसोड वी विल फर्दर एक्सप्लोर द फर्दर चैप्टर्स ऑफ आवर सीरा सीरीज़, जो नबी करीम अलैहिस्सलाम के आगे फिर जो हालात वाक़यात और जो जर्नी थी उसको एक्सप्लोर करेंगे। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इन द अर्ली डेज ऑफ इस्लाम, नबी करीम अलैहिस्सलाम को जब मक्का के लोगों से काफ़ी ज़्यादा मुखालफत और रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा था, वहीं पर मदीना के जो लोग थे और मदीना जो शहर था, वहाँ से उम्मीद की नई किरण जो थी वो उभर रही थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम अपनी दावत और तबलीग को मक्का से बाहर दूर दराज इलाकों तक फैलाने की भरपूर कोशिश कर रहे थे, और साथ ही साथ वो ये भी जानते थे कि मदीना के जो लोग हैं उनमें भी कहीं ना कहीं इस्लाम का जो बीज है वो भी उनके दिलों में बोना स्टार्ट हो चुका है। पहली बैत जब हुई नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ मदीना के लोगों की, उसके चलते नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत मौसब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को एज अ फर्स्ट एम्बेसडर ऑफ इस्लाम बनाकर मदीना की तरफ भेजा, और उनको ये मिशन दिया गया कि वो वहाँ जाकर इस्लाम की टीचिंग्स लोगों को दें, उनको प्रैक्टिकल गाइडेंस फराहम करें, और उसके साथ साथ इस्लाम का जो पैगाम है वो ऐसी ज़मीन पर हर घर में पहुँचाएँ जहाँ पर पॉलीथिज़म यानी मुशरिकियत जो थी उसके रिवाज के लोग आती थे। हज़रत मौसब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनके साथ हज़रत असद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीना के कबायली घरों में जाते हैं, और उनके साथ जाकर फिर वो इस्लाम की खूबसूरती के बारे में बातें करते हैं और इस्लाम की दावत और तबलीग देते हैं। लेकिन कुछ लोगों की तरफ से उनको रेजिस्टेंस का सामना भी करना पड़ता है। जैसे एक मरतबा जो एक कबायली सरदार थे हज़रत उसैद बिन हुदैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, वो उनके पास एक वेपन अपना लेकर आते हैं और उनको ये कहते हैं कि तुम लोग कमज़ोर लोगों को अपने फ़रेब में फंसा रहे हो, जिस पर फिर हज़रत मौसब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो हैं वो बड़े काल्मली पुरसुकूनी से उनको ये कहते हैं कि आइए हमारे साथ बातचीत कीजिए, अगर आपको हमारी बात अच्छी लगे तो उसे कबूल कीजिएगा, अगर आपको नापसंद आए तो उसे रिजेक्ट कीजिएगा। तो इस पर फिर जो हज़रत उसैद बिन हुदैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं वो बैठते हैं और उनसे बातचीत करते हैं, और जब वो कुरान के आयत सुनते हैं तो वो उनके दिल में घर कर जाती हैं, और इस तरह वो इस्लाम कबूल कर लेते हैं। हज़रत मौसब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो डेडिकेशन थी इस्लाम की दावत और तबलीग की, उसके चलते इस्लाम इतनी तेज़ी के साथ मदीना के कबाइल के हर घर में फैलता चला गया, जिसके चलते हज़रत साद बिन मुआद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि मदीना के कबाइल के बहुत बड़े सरदार थे, वो भी इस्लाम कबूल कर लेते हैं, और सिर्फ इस्लाम ही कबूल नहीं करते बल्कि अपनी कौम के पास जाकर ये डिक्लेयर भी करते हैं कि जब तक तुम लोग भी दीन इस्लाम पर नहीं आते मैं तुमसे बात ही नहीं करूँगा या तुम्हारी बात ही नहीं सुनूँगा। और फिर उनकी कौम में, उनके कबीले में फिर कोई ऐसा शख्स नहीं बचता सिवाय एक के, कोई उसके अलावा कोई ऐसा शख्स नहीं बचता जो दीन इस्लाम पर ना आ गया हो। और इस तरह चलते मदीना के हर घर में इस्लाम की जो दावत थी वो पहुंच जाती है, और लोग जो है जोग इस्लाम में दाखिल होना शुरू हो जाते हैं। इस्लाम का बीज मदीना शहर में जब पूरी तरह बो दिया जाता है तो हज़रत मौसब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वापस मक्का तशरीफ़ लाते हैं, और नबी करीम अलैहिस्सलाम को मदीना सिटी में ईमान के आने की जो खुशखबरी देते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ये खबर सुनकर नहायत खुश होते हैं, और उसके साथ साथ ये जानकर भी कि मदीना जो है अब इस्लाम के लिए एक ज़रहेज़ ज़मीन साबित होगा। इसी के चलते अगले साल हज के सीज़न में तकरीबन 70 के करीब जो कन्वर्ट्स थे, जो लोग मुसलमान हुए थे, वो मदीना से मक्का की तरफ आते हैं, और नबी करीम अलैहिस्सलाम से बैत के इरादे से वो हज के उन दिनों में मदीना से मक्का तशरीफ़ लाते हैं, और नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ फिर मुलाकात भी करते हैं, और फिर एक टाइम भी बन जाता है, क्योंकि खुलेआम सरेआम मीटिंग नहीं कर सकते थे, नबी करीम अलैहिस्सलाम से बैत नहीं कर सकते थे, तो उन्हें फिर बड़ी सीक्रेसी में ये टाइम अरेंज करना पड़ता है, और रात की तरीकी में वो अकबा की पहाड़ी जो थी उसकी घाटी में फिर ये मीटिंग अरेंज होती है, और एक एक करके वो जो 70 लोग थे वो नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश होते हैं। 70 नहीं, एक्चुअली उसी दौरान जब वो मदीना से मक्का आते हैं तो उनमें 3 लोग और भी कन्वर्ट हो जाते हैं इस्लाम में, तो ये तकरीबन 73 की तादाद के करीब लोग थे। फिर जब नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ मिलते हैं और अकबा की घाटी में जमा होते हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ उनके चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी मौजूद होते हैं। हालांकि वो उस वक्त ईमान नहीं लाए थे,
لیکن وہ صرف نبی کریم علیہ السلام کی پروٹیکشن کی تسلی کے لیے ان کے ساتھ موجود تھے. حالانکہ جب بیعت کا معاملہ شروع ہوتا ہے تو بات چیت بھی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسٹارٹ کرتے ہیں. بیعت کے موقع پر نبی کریم علیہ السلام 5 پوائنٹس جو ہیں وہ ان کنورٹس کے سامنے رکھتے ہیں جو مدینہ کے لوگ تھے جو مسلمان ہوئے تھے, کہ ان 5 جو نکات ہیں ان کے اوپر آپ لوگ جو ہیں ان کو بیعت کرنی پڑے گی نبی کریم علیہ السلام سے. اور وہ جو 5 پوائنٹ تھے ان میں سے سب سے پہلا پوائنٹ یہی ہے کہ سستی اور چستی ہر حال میں نبی کریم علیہ السلام کی بات سنو گے اور مانو گے بھی. اس کے علاوہ تنگی اور خوشحالی ہر حال میں مال خرچ کرو گے, بلائی کا حکم دو گے اور برائی کو روکو گے, اللہ کی راہ میں اٹھ کھڑے ہوگے اور کسی ملامت گر کی ملامت کی پرواہ نہیں کرو گے. اس کے علاوہ اور جب میں تمہارے پاس آ جاؤں گا تو میری مدد کرو گے, اور جس چیز سے اپنی جان, اپنی اولاد اور مال کی تم لوگ حفاظت کرتے ہو اسی چیز سے میری حفاظت بھی کرو گے, اور اس کے بدلے میں تمہارے لیے جنت ہے. تو یہ 5 پوائنٹس تھے جو نبی کریم علیہ السلام نے جن پر ان سے بیعت کا مطالبہ کیا. اور اس پر پھر حضرت جو تھے کعب بن مالک ایک صحابی تھے, انہوں نے جو ہے پھر اس پر جواب دیا نبی کریم علیہ السلام کو کہ ہم آپ کی بات سننے اور ماننے کے لیے تیار ہیں, ہم آپ کی حفاظت کرنے کے لیے بھی تیار ہیں, اور ہر وہ حکم جو آپ نبی کریم علیہ السلام دیں گے اس کو بجا لانے کے لیے بھی تیار ہیں. تو اس کے چلتے پھر وہ جو بیعت ہے وہ بیعت عقبہ کبریٰ کہلائی, جو کہ دوسری بڑی بیعت تھی, جو کیونکہ وہ عقبہ کے مقام پر ہوئی تھی اس لیے بیعت عقبہ کہا جاتا ہے. نبی کریم علیہ السلام نے اس طرح پھر ان کی جو بیعت تھی وہ ایکسیپٹ بھی کر لی, اور ان کو ایک بردرہڈ کے بانڈ میں جو ہے وہ جوڑ بھی دیا, اور اس کے علاوہ کچھ نقیب مقرر کر دیے جو کہ انہی میں سے ان کے اوپر لیڈرز مقرر کر دیے. تو اس طرح سے یہ بیعت جو ہے وہ سر انجام پائی. مکہ کے جو لوگ تھے ان کی بڑھتی ہوئی نفرت اور جو سازشیں تھیں اس کے چلتے پھر نبی کریم علیہ السلام نے کچھ مسلمانوں کو ہجرت کا حکم دیا, اور وہ مسلمان جو تھے وہ اپنا گھر بار مال سب چھوڑ کر جو ہے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں, اور مشکلوں, خطروں اور پریشانیوں سے بھرپور اس سفر کے باوجود بھی وہ اس بات پہ ڈیڈیکیٹڈ تھے اور ثابت قدم تھے کہ وہ مدینہ میں جا کر اپنے بھائیوں سے مل کر اور اسلام کی جو پریکٹسز تھیں, ریلیجن کی پریکٹسز تھیں, اس کو آزادانہ طور پر جو ہے وہ پرفارم کر سکیں. مین وائل ان مکہ ان کو جب اس بیعت کا پتہ چلتا ہے تو ان میں مزید نفرت اور دشمنی کی آگ جو ہے وہ بھڑک اٹھتی ہے, اور وہ قریش کی جو پارلیمنٹ ہے اس کی ایک کونسل بلاتے ہیں جس میں مختلف قریش کے بڑے بڑے سردار موجود تھے, اور نبی کریم علیہ السلام اور اسلام کے حوالے سے کچھ اسٹریٹجیز ڈسکس کرتے ہیں کہ کس طرح سے اس کو روکا جا سکتا ہے. جس میں ایک جو سردار تھا وہ مشورہ دیتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کو جلا وطن کر دیا جائے. کسی نے یہ مشورہ دیا کہ ان کو نعوذ باللہ لوہے کی بیڑیوں میں جکڑ کر قید کر لیا جائے. لیکن ان میں ایک سردار جو کہ ابو جہل تھا, اس کے جو شیطانی دماغ نے یہ تجویز دی کہ نبی کریم علیہ السلام کو نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے تاکہ یہ معاملہ ہی ختم ہو. اور اس نے یہ پلان اس طرح سے پیش کیا کہ ہم جو 12 قبائل تھے جو وہاں جمع ہوئے تھے اس پارلیمنٹری کونسل میں, ان ہر قبیلے کا ایک ایک نوجوان لے کر نبی کریم علیہ السلام کا محاصرہ کریں گے, اور اس طرح سے نعوذ باللہ نبی کریم علیہ السلام کا قتل کریں گے, اور ان کا خون جو ہے وہ پھر 12 قبیلے میں بٹ جائے گا. جس کے بعد جو نبی کریم علیہ السلام کے ساتھی تھے وہ ان سب قبیلوں سے جنگ نہیں کر سکیں گے, کیونکہ ظاہر ہے اگر ایک کوئی قبیلے کا سردار یا کوئی بندہ قتل کرتا نعوذ باللہ اس مشن میں جاتا تو پھر وہ جو نبی کریم علیہ السلام کے ساتھی تھے وہ تو ایزیلی آسانی کے طور پر جنگ بھی کر سکتے تھے. تو یہ جو تجویز تھی کہ 12 قبیلوں سے 12 لوگ اکٹھے کر کے نبی کریم علیہ السلام کے نعوذ باللہ اسیسینیشن کا جو پلان تھا اس کو سر انجام دیا جائے. اور یہ جو پلان تھا ابو جہل کا, اس پر پھر لوگوں نے بڑی داد بھی دی, اور فائنلی پھر یہ جو اسٹریٹجی تھی یہ ابو جہل کی لوگوں نے ایکسیپٹ بھی کی, اور پھر اس کی تیاریوں میں جو ہے وہ مزید مصروف ہو گئے. تو آج کے ایپیسوڈ کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.